बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा लेक्चर है मुरक्कब जुमले। लेक्चर पार्ट 1 हिस्सा अव्वल। प्रोफेसर चौधरी मोहम्मद शरीफ आरई। 9वीं 10वीं 11वीं और 12वीं जमात के लिए उर्दू लेक्चर सीरीज़ यूट्यूब चैनल उर्दू प्रोफेसर के तवस्सुत से हाज़िर खिदमत है। जुमला यानी जुमला की तारीफ़ और जुमले की अक़साम। जुमला अल्फाज का ऐसा मजमुआ जिससे मुकम्मल बात समझ आ जाए जुमला कहलाता है। जुमले की अक़साम: मुफ़रद जुमले, मुरक्कब जुमले। मुफ़रद जुमले या मुफ़रद जुमला ऐसा जुमला जिसमें एक हिस्सा मुस्नद इलैह और दूसरा हिस्सा मुस्नद हो। मुस्नद इलैह मुब्तदा और मुस्नद उसकी ख़बर, तो मुफ़रद जुमले कहलाते हैं। मुब्तदा और ख़बर मिलकर यह जुमला इस्मिया ख़बरिया बनता है। मुरक्कब जुमले ऐसा जुमला जिसमें दो या दो से ज़्यादा जुमले जुड़कर किसी बात को मुकम्मल करें, मुरक्कब जुमले कहलाते हैं। जुमला इस्मिया, जुमला फ़ेलिया। जुमला इस्मिया ऐसा जुमला जिसमें मुस्नद इलैह और मुस्नद दोनों इस्म हों। जैसे तौक़ीर रहीन है, इस जुमले में तौक़ीर और रहीन दोनों इस्म हैं। जुमला फ़ेलिया ऐसा जुमला जिसमें मुस्नद इलैह तो इस्म हो मगर मुस्नद फ़ेल हो। मसलन अहमद नमाज पढ़ता है। नमाज पढ़ना या नमाज पढ़ता एक फ़ेल है और ये मुस्नद है। सादा जुमला। मुरक्कब जुमला। सादा जुमला वो जुमला होता है जिसमें एक बात बयान की जाए, सादा जुमला कहलाता है। मसलन मैं तुम्हें कामयाब देखना चाहता हूँ, वो यहाँ आकर चला गया। मुरक्कब जुमला जब दो सादा जुमले मिलकर एक ख्याल और मतलब अदा करें, मुरक्कब जुमला कहलाता है। मसलन मैं चाहता हूँ कि तुम कामयाब हो जाओ, या वो यहाँ आया और चला गया। मुरक्कब जुमले। मुरक्कब जुमला वो जब दो जुमले आपस में जुड़कर किसी बात को मुकम्मल करें तो वो मुरक्कब जुमला कहलाता है। मसलन ऐसे दो जुमले अल्फाज और, लेकिन, लिहाजा वगैरह जैसे अल्फाज से जोड़े जाते हैं। मसलन उमर आया और अब्दुल्ला चला गया। मुतलक जुमले, मुलत्तिफ़ जुमले या ताबई जुमले। मुतलक जुमले और मुलत्तिफ़ या ताबई जुमले। मुतलक जुमले जिसमें हर मुफ़रद जुमला जुदागाना और बराबर की हैसियत रखता है और माना के लिहाज से दूसरे जुमले का मोहताज नहीं होता, बल्कि अपना एक मुकम्मल माना रखता है। मसलन अनवर आया और अकरम चला गया। बारिश हो रही है और बादल गरज रहा है। ताबई जुमले जिसमें एक जुमला असल होता है जबकि बाकी जुमले मातहत होते हैं, जब तक ज़ैली जुमला यानी मातहत जुमला
اصل جملے کے ساتھ مل کر یا ملا کر نہ بولا جائے یا پڑھا جائے تو اس وقت تک پورا مفہوم یا خیال ادا نہیں ہو سکتا۔ مثلا وہ کاریگر جسے آپ نے بلایا تھا حاضر ہے، وہ کتاب جو گم ہو گئی تھی مل گئی ہے۔ مرکب جملے کی اقسام: استدراکی جملے، سببی جملے، وصلی جملے، تابع جملے۔ یہ مرکب جملوں کی 4 اقسام ہیں۔ استدراکی جملے ایسے جملے ہوتے ہیں جن میں 2 جملوں کا مقابلہ کیا جاتا ہے، تقابل کیا جاتا ہے، کمپیریزن کیا جاتا ہے، اور ان میں حروف استدراک استعمال ہوتے ہیں، گویا، اگرچہ، اور، البتہ، بلکہ، مگر وغیرہ کا استعمال ہوتا ہے۔ مثلا وہ غصے کا بہت تیز ہے مگر دل کا برا نہیں۔ استدراکی جملوں کی 3 صورتیں ہیں۔ نمبر 1، پہلی صورت، دوسرا جملہ پہلے جملے کی نفی کرتا ہے، یعنی اس کے خلاف ہوتا ہے۔ مثلا وہ غصے کا بہت تیز ہے مگر دل کا برا نہیں۔ دوسری مثال، وہ اتنا بڑا عالم اور اس قدر سنگ دل۔ تیسری مثال، وہ ترقی کرتے ہوئے کہاں تک جا پہنچا مگر میں وہیں کا وہیں ہوں۔ استدراکی جملوں کی دوسری صورت، ایسے جملوں میں دوسرا جملہ پہلے جملے کو ایک حد تک محدود کر دیتا ہے، لمیٹڈ کر دیتا ہے، مقید کر دیتا ہے۔ مثلا وہ وعدہ تو کرتا ہے لیکن یاد نہیں رکھتا۔ دوسری مثال، وہ دوست تو ہے پر مصیبت کا ساتھی نہیں۔ استدراکی جملوں کی تیسری صورت، ایسے جملوں میں دوسرا جملہ پہلے جملے کی تصدیق کرتا ہے۔ نمبر 1، مثال نمبر 1، وہ نہ صرف لائق ہے بلکہ شریف بھی ہے۔ دوسری مثال، تم صرف نالائق ہی نہیں بلکہ کامچور بھی ہو۔ تیسری مثال، وہ نالائق ہی نہیں بلکہ بدتمیز بھی ہے۔ سببی جملے۔ عزیز طلبہ، یہ مرکب جملوں کی دوسری قسم ہے، سببی جملے۔ ایسے جملوں میں دوسرا جملہ پہلے جملے کی وجہ، سبب یا نتیجے کو ظاہر کرتا ہے، دوسرے جملے سے پہلے، لہذا، اس واسطے، اس لیے، پس، چونکہ، کیونکہ وغیرہ کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ مثلا مثال نمبر 1، چونکہ علی غریب ہے اس لیے اکرم اس کی مدد نہیں کرتا۔ دوسری مثال، میں انور کی باتیں درست مانتا ہوں کیونکہ وہ سچا آدمی ہے۔ تیسری مثال، وہ بہت بدتمیز ہے اس لیے میں اسے منہ نہیں لگاتا۔ عزیز طلباء و طالبات، اردو پروفیسر یوٹیوب چینل اردو لیکچر سیریز کے آج کے لیکچر کے ساتھ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل سے پروفیسر چودھری محمد شریف آرائیں آپ سے اجازت کا خواستگار ہے۔ دیکھتے رہیے اردو پروفیسر یوٹیوب چینل کو، شیئر بھی کیجیے، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں، گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے لیکچر سے آپ کو آگاہی ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ کانٹیکٹ نمبر 0333512864